फौजी मनमौजी में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा। आज की किस्त बिल्कुल ना मिस कीजिएगा, वो इसलिए, और स्पेशली जो पाकिस्तानी देखते हैं वो मिस ना करें, वो इसलिए कि आज मैं बात करूंगा कि वादिय तीरा में 10 से 15 घंटे पहले जो एक धमाका हुआ और जिसमें कुछ इतलात के मुताबिक 45 लोग और कुछ इतलात के मुताबिक 24 अफराद जो हैं वो जान बहक। और इसमें सबसे ज्यादा अफसोसनाक बात जो है, अगरचे ये भी बड़ी अफसोसनाक बात है, लेकिन जो सबसे ज्यादा अफसोसनाक बात है वो ये है कि इसमें औरतें और बच्चे शामिल थे। तो अब ये है कि इस पे दो तरह की बातचीत चल रही है। एक तो ठीक है कि जी जो गवर्नमेंट का वर्जन है कि जिसमें ये है कि ये जो दहशतगर्द है कि जो फितनत अल ख्वारिज है, इसमें दो नाम सामने आ रहे हैं, एक अमान गुल और एक मसूद खान। तो इन्होंने एक मकामी घर को ना अड्डा बना रखा था और वहां पे ये बारूद और इस तरह इन्होंने जमा किया हुआ था। और उसमें कोई गलती की वजह से या कोई की वो जो स्पार्किंग की वजह से वहां पे धमाका हुआ और धमाके के नतीजे में जो इर्द गिर्द घर थे, वहां पे जितने बच्चे थे या खवातीन थी या जो लोग रह रहे थे, वो इसमें जान बहक हुआ। काफी बड़ा धमाका हुआ। और और ये दूसरा वर्जन जो है वो ये है कि जी ये जो एयर एयर बम्बार्डमेंट हुई है जी, और उसमें पाक फिजाइया ने जो है वहां पे जो बम गिराए हैं, उसके अंदर जो है ना आम निहत्ते शहरी मारे गए हैं। और उसके नतीजे में 45 या मतलब वो तो बहुत बढ़ा चढ़ा के बता रहे हैं कि जी इतने लोग जो हैं वो मारे गए हैं। और वो प्रोपेगेंडा जो है वो आप उन तमाम टिकटॉक अकाउंट, सोशल मीडिया अकाउंट्स, यूट्यूब वगैरह पे देख सकते हैं कि जिसमें पीछे आपको साफ इंडिया का हाथ नजर आता है कि किस तरीके से वो उसको रिपीट टेलीकास्ट के ऊपर लगाए हुए हैं। और बहुत सारे हमारे लोग जो हैं कि जो भेड़िए बन के आम लोगों में शामिल हुए हैं, वो भी इस प्रोपेगेंडा को जो है वो रिपीट टेलीकास्ट कर रहे हैं। लेकिन देखें, मैं आपको ये कहता हूं कि आप ना इन खवारिज की कुछ निशानियां पहचान लें। पहली निशानी इनकी क्या होगी कि जी ये आपको जंगली बनाएंगे। जंगली किस तरह बनाएंगे कि ये तमाम जो मुआशरे के अंदर समझदार लोग होते हैं उनको कत्ल करना शुरू कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल टीचर्स को, फॉर एग्जाम्पल डॉक्टर्स को, फॉर एग्जाम्पल किसी आर्टिस्ट को, किसी म्यूजिशियन को, फॉर एग्जाम्पल स्कूलों को धमाकों से उड़ाएंगे। फॉर एग्जाम्पल ये डिस्पेंसरीज को और ये जो मेडिकल सेंटर्स होते हैं इनको धमाकों से उड़ाएंगे। उसके अलावा मस्जिदों पे कब्जा करेंगे और वहां पे इस्लाम का ढोंग रचाने की कोशिश करेंगे। और उसके बाद फिर ये जो है अपने आप का ज़ाहिरी हुलिया ऐसे रखेंगे कि जैसे ये शरीयत लाने वाले हैं और सब कुछ ठीक करने वाले हैं, लेकिन हकीकत में ये है कि ये फिर दरिंदे से बहुत बड़े दरिंदे बन जाते हैं। और इसकी मिसाल ये है कि आप इसको सीरिया में देख लें, आप इसको लीबिया में देख लें, आप इसको सूडान में देख लें। तो ये सारा जो सिस्टम है इसका एक ही, वो कहते हैं एक ही प्ले बुक है। उस प्ले बुक में क्या है कि जो भी कोई तमीज से बात करे, जो भी कोई अच्छी बात करे, जो भी कोई मुनासिब बात करे, जो भी कोई सोचने वाली बात करे, इनके ऊपर तनकीद करे, उनको एक एक करके मुआशरे से हटा दे। और सबसे बड़ी दरिंदगी जो ये करते हैं वो ये करते हैं कि खवातीन को बिल्कुल लाचार और बेबस कर देते हैं, ताकि फिर आपका एक ऐसा जंगली माशरा वजूद में आ जाता है कि जहां पे फिर आप जो मर्जी है करते रहें। तो इसमें इस प्रोपेगेंडे को बिल्कुल रद्द कीजिए। और बड़ी अफसोस की बात है कि जो केपी की गवर्नमेंट है वो भी अपने सियासी एजेंडे के लिए मिली जुली बातचीत, मिली जुली स्टेटमेंट्स कि जी वो हुआ है धमाका, मतलब क्लियर बताए ना जी कि जी खवारी ने धमाका किया है, उनमें लोगों की हलाकतें हुई हैं। अगरचे केपी गवर्नमेंट ने ये जरूर किया है कि उसके ऊपर लोगों के लिए 1-1 करोड़ रुपया जो है वो कंपनसेशन अनाउंस किया है। ये कोई कंपनसेशन तो नहीं है, लेकिन फिर भी चले लोगों की राहत के लिए उन्होंने कुछ ना कुछ तो अनाउंस किया। लेकिन उसमें क्लियर पोजीशन ये नहीं लेते। जो पाकिस्तान की अफवाज का गिला है ये केपी गवर्नमेंट के साथ कि जी ये आप मिली जुली बातचीत ना करें, या तो कहें कि ये दहशत है। फिर ये भी देखें कि जी मैं आपको एक और तवज्जो दिलाना चाहता हूं, और वो ये कि आपने देखा होगा कि इनके बहुत सारे लोकल मशरान, बहुत सारे इनके लोकल पॉलिटिशियंस या कोई एमपीए, वो जब उन इलाकों में जाते हैं तो चेक पोस्ट के ऊपर जरूर वो वीडियो डालते हैं, जिसपे चेक पोस्ट के ऊपर वहां पे कोई सिपाही खड़ा होगा, कोई वहां पे क्या कहते हैं एफसी का जवान खड़ा होगा, और ये बैठे गाड़ी में वीडियो रिकॉर्ड कर रहे होंगे और उसको कहेंगे कि तू खोल इस गेट को, मैं इसको उड़ा के रख दूंगा, मैं नहीं मानता, तुम लोग ये गलत ऑपरेशन, और मतलब इस तरह की एक जज्बाती बातचीत करके तो उसको रिकॉर्ड भी करेंगे, उसको नशर भी करेंगे, और उससे जाहिर है कि अपनी सियासी और कुछ जेन्युइन भी होगा। लेकिन मेरे कहने का ये तवज्जो आपको इस बात पे देनी चाहिए कि अपने फौजी के साथ, अपने फ्रंटियर कोर के जवान के साथ, कोई जीबी स्काउट्स का जवान है, कोई भी है,
اس کے ساتھ آپ پھر بھی بحث کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ پھر بھی آپ اس کو سنا سکتے ہیں کہ تمہارے کمانڈر غلط کر رہے ہیں، تمہارا فلاں غلط کر رہا ہے، یہ میں نہیں مانتا، جو بھی ہے آپ اپنا جو وہ غصہ اس کے ساتھ نکال سکتے ہیں، وہ سنے گا بھی، کہے گا مجھے بات کرنے دیں، مجھے اجازت دینے دیں، سارا کچھ کرنے دیں۔ لیکن اگر ادھر ہی میں یہ خارجی کھڑے کر دوں، وہ آپ کو دوسری بات نہیں کرنے دیں گے۔ حکومت تو آپ کو جواب دے ہے نا، یا فوج تو آپ کو جواب دے ہیں، لیکن یہ جو دہشت گرد ہیں یا خارجی ہیں یا یہ جو فتنۃ الہندوستان کے یہ جو لوگ ہیں، یہ دوسری بات آپ کو نہیں کرنے دیتے، یہ آپ کو پھر بھون کے رکھ دیتے ہیں۔ ابھی جس طرح دیکھیں انہوں نے 24-30 لوگوں کو وہاں پہ رہ کے، مطلب ان کے بارود سے اڑ گئے، ان کو کوئی نہ کوئی معذرت، نہ کوئی تعزیت، نہ کوئی غلطی، نہ کچھ۔ اور پھر اس سے پہلے آپ نے یہ دیکھا ہوا ہے کہ یہ سارا کام ہے۔ اب مصیبت یہ ہے کہ یہ افغانستان کے اندر چونکہ اتنے سال جنگ رہی اور اس کے بعد یہ افغانستان کی نئی گورنمنٹ بنی ہے، تو ابھی ان کے پاس مطلب وہاں پہ نا تھوڑے سے پیسے لگا کے آپ کو بہت سارا مواد، بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں، جن کی وجہ سے پاکستان کو اتنی مشکلات کا سامنا ہے، اور پاکستان کی افواج جو ہیں وہ ڈیلی کی بنیاد کے اوپر اتنے آپریشن کریں۔ لیکن اس میں عوام کو چاہیے، آپ کو چاہیے کہ آپ اگر ہماری نہیں مانتے نا، مطلب میری نہیں مانتے، آپ کسی دوسرے کو سٹڈی کر لیں۔ یہ ابھی آئے ہیں نا سیریا کے اندر جو نئے پہلے جو دہشت گرد تھے القاعدہ کے، اور وہ سارے اب وہ کلین صاف ستھرے ہو کے وہاں کے حکمران بن گئے ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ وہاں پہ کیا سہولتیں مل رہی ہیں، کیا بس وہ نئے ٹائی سوٹ پہن کے جو بھی وہ کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ ہے کہ ان کے علاقے لے لیے دوسرے ملکوں نے، ان پہ بمباری کر کے ان کو 50 سال پیچھے دھکیل دیا جی۔ لیکن ایک لفظ، مطلب اس سے رپورٹر پوچھتا رہ گیا، اس کے ترجمان سے، وہ جو وہاں پہ جولانی صاحب ہیں ان کی حکومت کے ترجمان سے، پوچھتا رہ گیا کہ جی چھوڑیں اس بات کو کہ آپ کچھ کریں گے یا نہیں کریں گے، آپ کم از کم اس کی مذمت تو کر دیں۔ اور وہ مذمت کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ تو یہ ٹول ہیں، یہ استعمال ہوتے ہیں۔ ہاں یہ آپ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ جی کبھی آپ بھی ان کے ساتھ تھے، وہ ٹھیک ہے کہ علیحدہ بحث ہے، وہ سب کچھ۔ اور دوسرا میں آپ کو 2 اور مثالیں دوں گا اور اس کے بعد آج کا پروگرام ختم کرتا ہوں۔ 2 اور مثالیں یہ ہیں کہ جی افغانستان میں دیکھیں ابھی زلزلہ آیا تھا، میں تو وہ سٹوری پڑھ کے نا میرے تو اوسان ہی خطا ہو گئے کہ اس سٹوری کو آپ پڑھ لیں کہ افغانستان میں زلزلہ آیا، یہ BBC کی سٹوری ہے، افغانستان میں زلزلہ آیا، اور ظاہر ہے زلزلے میں وہاں پہ کچے گھر تھے یا بلڈنگز تھی تو وہ گر گئیں، ان میں کچھ فیملیز بھی تھیں، رات کا ٹائم تھا، وہ اس کے اندر پھنس گئی۔ تو جو لوگ ان کو بچانے کے لیے، چاہے وہ گورنمنٹ کے تھے چاہے وہ پرائیویٹ تھے، تو انہوں نے آ کے مردوں کو اور جو بچے ہیں، لڑکوں کو، ان کو تو نکالا، جو میل بچے ہیں ان کو تو نکالا، لیکن انہوں نے انکار کر دیا خواتین کو نکالنے سے اور بچیوں کو نکالنے سے۔ اور اس کی دلیل انہوں نے یہ دی کہ جی عورت کو چونکہ ہاتھ نہیں لگا سکتے، عورت کو طرف دیکھ نہیں سکتے، تو اس لیے ہم تمہیں نہیں نکال سکتے۔ اور وہ بیچاری دھنسی ہوئی اس ملبے کے نیچے وہاں پہ چیختی پکارتی نہیں، اور یہ ظالم جو ہے ان کو ریسکیو کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ مجھے بتائیں کہ کون سی، آپ میں سب ہم مسلمان ہیں، کون سے دین میں، کون سے فقہ میں، کون سی جگہ پہ یہ بات جو ہے کس نے آپ کو پڑھائی اور کس نے آپ کو بتائی؟ اور یہ جاہلانہ تصور جو ہے، اس کے اوپر ہی تو روز یہاں پہ بحث ہوتی ہے نا کہ بھئی یہ آپ کا غلط، تو اب اس کا کیسے دفاع کروں میں کہ کیسے ہو؟ تو بہرحال وہ کوئی ساتھ والی گاؤں کی یا ساتھ والی قریبی گھروں کی عورتیں آئیں اور انہوں نے ان بیچاریوں کو وہاں سے نکالا، اور نکالنے کے بعد پھر ظاہر ہے انہوں نے سوچا ہوگا کہ ہم بھی دنیا میں کن جانوروں کے آگے ہم چڑھ گئے۔ تو بڑے ہی افسوسناک بات، انتہائی غلط تشریح اسلام کی، انتہائی بے وقوف لوگ۔ اب کیا اس کے اوپر بندہ کہے اور کیا اس کی وضاحت کرے اور کیا اس کے اوپر سمجھانے کی کوشش کرے کہ جی جہاں پہ آج بھی یہ بحث ہو رہی ہے کہ جناب چھٹی جماعت سے زیادہ ہم نے بچی کو پڑھانا یا نہیں پڑھانا، اور انہوں نے 6 کلاس تک اپنا کر، ویسے تو ایک طرح سے وہ ایک اپنا ملک ہے، ان کا جو مرضی ہے وہ اپنے ملک میں کریں، اس کے اوپر ہمیں اعتراض نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس کے اوپر اسلام کا نام تو نہ استعمال کریں نا۔ آپ کہیں کہ جی ہم اپنے ذاتی کلچر، ذاتی عقیدے کے اوپر جو کچھ کر رہے ہیں۔ اور آج میں ایک خبر پڑھ رہا تھا، پتہ نہیں وہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، اصل میں آج کل معاملہ یہ ہے کہ حقیقت کو اور دوسرے کو پہچاننا بڑا مشکل ہے، لیکن اس میں وہ بات لگتی تھی اسے قریب، اور یہ بھی ایک پروپیگنڈے کا طریقہ ہوتا ہے کہ آپ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ جو قریب لگے۔ تو اس میں جو بات تھی وہ یہ تھی کہ جناب انٹرنیٹ بند کرنے کا فیصلہ کیا انہوں نے افغانستان کے اندر، تو بھائی پھر کیا ہے، بس آپ کو سلام ہی کر سکتے ہیں کہ جی آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ تیرا کے اوپر جو پروپیگنڈا ہے اس کو رد کریں۔ دوسرا دیکھیں اپنی افواج پہ، اپنے بہادر سپاہیوں کے اوپر، ان کے اوپر آپ ٹرسٹ کریں، ان کے اوپر تنقید ضرور کیا کریں۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ چٹھیاں لکھا کریں، اس میں اپنے سارے پوائنٹس لکھا کریں، اور اس میں اپنے مسائل اور اپنے جو گلے ہیں، جو مطلب ایون
सुना भी दिया करें। लेकिन भाइयों, एक चलता हँसता बसता मुल्क बहुत बेहतर है उस एक ख्वाब से कि जो इतना भयानक हो कि उसकी ताबीरें आप सीरिया में मतलब सारी जगहों पे देख सकते हैं। दूसरा, कि ये भी समझें कि पाकिस्तान जैसे-जैसे अभी निकलने की और बढ़ने की कोशिश कर रहा है, अगरचे हमें बहुत काम करने की ज़रूरत है, वैसे-वैसे जो है ये बाहर के लोग ये पैसे-वैसे लगा के हमारे इर्द-गिर्द जो है ये शरारतें करने की और पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते हैं। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि ये सारी बातें मैंने आपकी मानी, लेकिन तब भी इन अफ़वाज के बगैर, इन इदारों के बगैर इनके ऊपर ट्रस्ट करने के अलावा कोई नहीं। हाँ, ये अवामी हकूक़ मिलने चाहिए। तो ये जो एक तहरीक पैदा हो रही है ना जी कि वो जीपी में मसला है, जी वो कश्मीर में मसला है, जी वो फलाँ में मसला है, ये अगर आप इसको गौर से देखना शुरू करेंगे, तो फिर आपको नज़र आएगा कि भई ये बड़े प्लान्ड तरीके से ये सारी चीज़ें जो हैं, उनको उजागर करने की कोशिश की जा रही है। तो अपना ख्याल रखिएगा। ये था आज का फौजी मनमन जी। और तीरा के ऊपर बराए मेहरबानी खुद भी तफसील से मालूम कर लें, और अगर कोई करेक्शन हो तो मुझे भी ज़रूर बताएँ ताकि मैं भी आपकी बात को समझ सकूँ बेहतर अंदाज़ में। तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया।